अमरीकी सदर ट्रंप का एक मरतबा फिर पाक भारत जंग रुकवाने का तस्करा। कहा, मैंने पाकिस्तान और भारत के दरमियान एटमी जंग रुकवाई। पाकिस्तानी वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि आपने जंग रुकवा कर करोड़ों लोगों की जान बचाई। पाकिस्तानी वज़ीर-ए-आज़म ने मेरे मुतालिक जो कुछ कहा वो एजाज है। फ्लोरिडा में तकरीब से खिताब में मजीद कहा कि कुछ साल कबल अमरीका एक मुर्दा मुल्क था, मगर आज सबसे ताकतवर मुल्क बन गया। अमरीका में $18 ट्रिलियन की सरमायाकारी की जा रही है। गुज़िश्ता 8 माह में अमरीका में कोई भी तारिकीन वतन गैर कानूनी तौर पर दाखिल नहीं हुआ। मजीद कहा कि हमने गैर कानूनी तारिकीन वतन को अमरीका में दाखिल होने से रोक दिया। डाकू, कातिल और मेंटल अस्पताल से आए लोग अमरीका में दाखिल हो रहे थे। मुल्क के बेशतर इलाकों में धुंध का राज है। हद निगाह कम होने से मोटरवेज को मुख्तलिफ मकामात से बंद कर दिया गया। मोटरवे M1 पेशावर से सवाबी, M2 ठोकर न्याज बेग से चक्री इंटरचेंज तक बंद कर दी गई। M3 फैजपुर से दरखाना और M4 पिंडी भटिया से अब्दुल हकीम तक धुंध के बायस बंद है। M11 महमूद बूटी से समड़ियाल और M14 दाऊद खेल से ईसा खेल तक धुंध की वजह से बंद कर दी गई। कौमी शाहराह पर लाहौर, मांगा मंडी, फूल नगर, पत्तोखी, उकाड़ा, साहिवाल, चिचावतनी में भी धुंध। व्हाइट हाउस ने ट्रंप के मंसूबे के तहत गजा बोर्ड के नामों का ऐलान कर दिया। बोर्ड ऑफ पीस गजा की आर्जी हुकूमत की निगरानी करेगा। बोर्ड ऑफ पीस में अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो, ट्रंप के खुसूसी मंदूब स्टीव विटकॉफ और ट्रंप के दामाद जेरेड कुशनर भी शामिल हैं। आर्यलाइट स्टीवन और जोश गॉर्डन बान बोर्ड के सीनियर मुशीर मुकर्रर। बोर्ड में साबिक बरतानवी वज़ीर आज़म टोनी ब्लेयर और वर्ल्ड बैंक के सदर भी शामिल हैं। मेजर जनरल जैफर आलमी इस्तेहकाम फोर्स के कमांडर मुकर्रर। निकोले मादलोफ गजा के लिए नुमाइंदे आला के तौर पर खदमात अंजाम देंगे। अमरीकी सदर ने गुज़िश्ता बोर्ड ऑफ पीस के अरकान के नाम जारी करने का ऐलान किया। बदकिस्मती से आज तक मसला फ़लस्तीन और कश्मीर हल नहीं किया जा सका। तमाम तनाज़ात पुरअमन तरीके से हल होने चाहिए। अक़वाम मुत्तहिदा में तनाज़ात से बचाव और उनके हल के हवाले से मुबाहिसे से पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब आसिम इफ्तिखार का खिताब। कहा, तनाज़ात को सियासी और सिफारती ज़राए से हल किया जाए। तनाज़ात का हल अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर का भी इम्तिहान है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ दहशतगर्दी का सर कुचलने के लिए पुरअज़्म। कौमी पैगाम आम कमेटी के अरकान से गुफ्तगू में कहा कि अफ़गान तालिबान और TTP के गठजोड़ के ठोस सबूत हैं। दहशतगर्दी का नासूर दोबारा सर उठा रहा है। दहशतगर्दों को पाकिस्तान की सरहदों से उठाकर बहर हिंद में डुबो दिया जाएगा। मार्का हक में अफवाज पाकिस्तान ने भारत को शिकस्त पाश दी। अफवाज पाकिस्तान ने भारत को ऐसा सबक सिखाया जो वो रहती दुनिया तक नहीं भूलेगा। कौमी पैगाम आम कमेटी ऐसा किरदार अदा कर रही है जो वक्त की ज़रूरत है। कैंप पाकिस्तान में उलमा और अक़लियती बरादरी ने भरपूर हिस्सा लिया। आज पाकिस्तान तरक्की और खुशहाली की राह पर गामज़न है। हमें बेरोज़गारी का खात्मा करना है। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारर ने कहा कि दहशतगर्दी के खिलाफ बयानी की जंग में इत्तेहाद की ज़रूरत है। हाफिज़ ताहिर अशरफी ने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा के उलमा की 2 रोज़ा कॉन्फ्रेंस बुलाई जाएगी। अमन का पैगाम लेकर पूरे पाकिस्तान में जाएंगे। खारान में भारतीय हिमायती याफ्ता 15 से 20 दहशतगर्दों की दहशतगर्दी की कार्रवाइयाँ। फितना अल हिंदुस्तान के दहशतगर्दों ने सिटी पुलिस स्टेशन और 2 बैंकों को निशाना बनाया। ISPR के मुताबिक दहशतगर्दों ने बैंकों से 34 लाख रुपए लूट लिए। सिक्योरिटी फोर्सेज ने बर वक्त जवाबी कार्रवाई से दहशतगर्दों को पसपा होने पर मजबूर किया। क्लियरेंस ऑपरेशन में 3 मुख्तलिफ कार्रवाइयों के दौरान 12 दहशतगर्द मारे गए। पुलिस स्टेशन में यरगमाल बनाने की कोशिश भी नाकाम बना दी गई। ISPR के मुताबिक इलाके में मौजूद दीगर भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दों के खात्मे के लिए क्लियरेंस ऑपरेशन जारी है। खारान में दहशतगर्दों के मज़मूम मज़ाइम को नाकाम बना दिया गया। वज़ीर आला बलूचिस्तान मीर सरफराज बुगटी की कोयटा में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहा कि दहशतगर्दों का खारान में बैंकों को लूटने का मंसूबा था। 15 से 20 दहशतगर्दों ने बैंकों में दाखिल होने की कोशिश की। 4 दहशतगर्दों को मौके पर और 8 को ताक़ुब करके हलाक किया गया। दहशतगर्दों से लड़ते हुए कर्नल और मेजर जख्मी हुए। कुछ दहशतगर्द एक बैंक से 30 से 35 लाख रुपए लूट कर फरार हो गए। वज़ीर आला बलूचिस्तान ने कहा कि बलोच कौम का झूठा नारा लगाने वाले लोग नजरिए से शुरू होकर अब बैंक डकैतियां करने लगे हैं। बलोच नौजवानों को लाहासिल जंग में धकेलने की कोशिश की जा रही है।
محمود خان اچکزئی قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر مقرر، نوٹیفیکیشن جاری۔ پی ٹی آئی کی عمر ایوب کی نااہلی کے بعد نشست خالی ہوئی تھی۔ 5 ماہ 9 دن بعد اپوزیشن لیڈر سے متعلق فیصلہ کیا گیا۔ دوران اجلاس اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق نے چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر سے کہا، آپ اور عامی ڈوگر میرے چیمبر میں آئے، آپ کو ایک نوٹیفیکیشن دینا ہے۔ اسپیکر کے بلانے پر پی ٹی آئی وفد چیمبر پہنچا۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر نے کہا، آخرکار ہمیں ہمارا حق مل گیا۔ محمود خان اچکزئی کی تقرری سے حالات بہتر ہوں گے۔ وزیر اعظم کے مشیر اعلیٰ ثناء اللہ نے محمود خان اچکزئی کی تقرری کو خوشائند قرار دیتے ہوئے کہا، حکومت نے کھلے دل کے ساتھ مثبت اقدام اٹھایا، پی ٹی آئی بھی مثبت جواب دے۔ صحت ہوگی تو مخالفین کو شکست فاش دے سکیں گے، صحت ہوگی تو ہر میدان میں کامیابی حاصل کر سکیں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا پی ایم صحت کارڈ پروگرام کے اجراء کی تقریب سے خطاب، کہا کہ علاج اور صحت کی سہولت ہر پاکستانی کا بلا تفریق حق ہے۔ حکومت عوام کو صحت سہولتوں کا حق دہلیز پر فراہم کر رہی ہے۔ صحت کی سہولتیں ہر شہری کا بنیادی حق ہے۔ صحت کارڈ پروگرام عوام کی خدمت کے عزم کا تسلسل ہے۔ بانی پی ٹی آئی کو قید تنہائی میں نہیں رکھا گیا، اڈیالہ جیل پنجاب حکومت کے دائرۂ اختیار میں آتی ہے۔ وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کا کہنا ہے کہ سپرنٹینڈنٹ جیل نے اس حوالے سے اسپیکر آفس میں رپورٹ جمع کرائی ہے۔ اسمبلی میں یہ بھی سوال اٹھایا گیا کہ یہ معاملہ عدالت اور جیل اتھارٹی کے درمیان ہے، حکومت کا اس میں کنٹرول نہیں ہوتا۔ اس حوالے سے آئندہ ہفتہ رپورٹ سینٹ میں بھی پیش کروں گا۔ سینیٹر علی ظفر نے کہا کہ بین الاقوامی قوانین اور ملک کے آئین کے مطابق یہ قید تنہائی ٹارچر ہے، یہ سارا سیاسی انتقام ہے۔ عدالت نے 3 فیصلے دیے ہیں، ملاقات کرائی جائے۔ عدالت کے حکم پر حکومت کیوں عمل نہیں کر رہی؟ گوشوارے جمع نہ کرانے پر الیکشن کمیشن کا سخت ایکشن۔ 32 ارکان قومی اسمبلی اور 9 سینیٹرز کی رکنیت معطل۔ پنجاب اسمبلی کے 50، سندھ اسمبلی کے 33 ممبران کی رکنیت معطل کر دی۔ خیبر پختونخوا اسمبلی کے 28 اور بلوچستان اسمبلی کے 7 ممبران کی بھی رکنیت معطل۔ الیکشن کمیشن کے مطابق ارکان مالی گوشوارے جمع کرانے تک معطل رہیں گے۔ قومی اسمبلی میں سائبر کرائم اور جعلی آن لائن چالان کے بڑھتے واقعات پر تشویش کا اظہار، اراکین اسمبلی نے شکایات کے ڈھیر لگا دیے۔ اسپیکر کی آواز میں پیسے مانگنے کی شکایت بھی سامنے آ گئی۔ اسپیکر ایاز صادق نے کہا کہ اراکین پارلیمنٹ سمیت عوام کے واٹس ایپ ہیک ہو رہے ہیں اور جعلی آوازوں کے ذریعے پیسے مانگے جا رہے ہیں۔ اعجاز الحق اور شازیہ بری نے فیک ٹریفک چالان اور آن لائن فراڈ کے مسائل اٹھائے۔ وزیر مملکت داخلہ طلال چودھری نے کہا کہ این سی سی آئی یہ ایک نیا ادارہ ہے، مسائل موجود ہیں مگر شکایات پر براہ راست کام ہو رہا ہے۔ معاملہ متعلقہ کمیٹی کو بھجوا دیا گیا۔ صدر ٹرمپ نے ایران پر حملے کا فیصلہ آخری لمحات میں تبدیل کیا۔ برطانوی اخبار ٹیلی گراف کا دعویٰ، کہا کہ یہ تبدیلی خلیجی ممالک کی سفارتی کوششوں سے عمل میں آئی۔ سعودی عرب، قطر اور عمان نے واشنگٹن سے ہنگامی مذاکرات کیے اور ٹرمپ کو فوجی کارروائی مؤخر کرنے پر یہ کہہ کر آمادہ کیا، تہران کو اپنے اچھے عمل کا مظاہرہ کرنے کا موقع دینا چاہیے۔ امریکی اخبار نیو یارک ٹائمز کے مطابق اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے بھی ٹرمپ سے ممکنہ امریکی فوجی حملہ مؤخر کرنے کی درخواست کی۔ رپورٹ کہتی ہے صدر ٹرمپ نے فوجی کمانڈرز کے پیش کردہ فوجی آپشنز مکمل طور پر مسترد نہیں کیے۔ مغربی ہواؤں کا سسٹم پنجاب میں داخل ہونے کو تیار ہے۔ پی ٹی ایم میں پنجاب کا الرٹ جاری۔ 20 سے 23 جنوری کے دوران پہاڑی علاقوں میں شدید برفباری اور پنجاب کے بیشتر اضلاع میں بارش کی پیشگوئی۔ سکردو کا پارہ -10 ڈگری سینٹی گریڈ، موسم مزید سرد ہو گیا۔ خیبر پختونخوا کے علاقے دیر میں درجہ حرارت -2، چترال میں 3 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ، معلوم جبہ میں -3 اور ایبٹ آباد، کوہستان، مالاکنڈ اور مانسہرہ میں بارش اور برفباری کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات کی بلوچستان میں 21 سے 22 جنوری تک بارش، آندھی اور برفباری کی پیشگوئی۔ بالا علاقوں میں برف باری کا نیا سلسلہ شروع ہو گیا۔ آسمان سے گرتے برف کے گالوں سے نظارے نکھر گئے۔ سوات کی وادی کالام اور معلم جبہ میں سیاحوں کے ڈیرے، گلگت بلتستان کے ضلع استور میں چشموں اور ندی نالوں کا پانی جم گیا۔ آزاد کشمیر کی وادی نیلم کے پہاڑ اور میدان برف سے ڈھک گئے۔
नून लीग के सरबराह नवाज शरीफ के नवासे और वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज के साहबजादे जुनैद सफदर की शादी की तकरीबात जारी हैं। जाती उम्रा में जुनैद सफदर और शानसे अली की मेहंदी की तकरीब का अहतमाम किया गया। मेहंदी की तकरीब में शरीफ खानदान और शेख रोहेल असगर फैमिली के अफराद और करीबी अजीज़ व अकारिब ने शिरकत की।